अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आज जुम्मे का दिन आपका अच्छा गुजरा होगा। आपने अपने लिए, मुल्क के लिए दुआएं मांगी होंगी, क्योंकि जो सूरत हाल मुल्क में चल रही है उसमें कोई ऐसा रहनुमा तो नज़र नहीं आ रहा, ना निज़ाम कोई ऐसा नज़र आ रहा है कि जिससे उम्मीद लगाई जाए। तो अब यही रह जाता है कि इंसान अल्लाह से दुआ करे कि हमारे हालात बेहतर हों। अब आप आज की सूरत हाल देखें, यानी कि बिलावल साहब जो बेबी हैं, जिनको हम अगर हम उनको बेबी कहें तो वो नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन उनके अपने वालिद साहब ने इंटरव्यू में ये कहा है कि बिलावल अभी बेबी हैं, उन्हें तजुर्बे की ज़रूरत है। यानी कि दरअसल बिलावल पर जरदारी साहब भी भारी पड़ रहे हैं और फिर वो बेबी जो है वो नाराज़ होके दुबई चले गए। उसी इंटरव्यू में जरदारी साहब ने बताया है कि एक पीपल्स पार्टी नहीं है बल्कि दो हैं। आप अंदाज़ा लगाएं, एक पीपल्स पार्टी नहीं है, दो हैं। एक है पीपल्स पार्टी जो कभी थी किसी ज़माने में, वो भी भुट्टो साहब ने बनाई थी, जो अयूब खान की गोद में पले बढ़े। अब असल में दूसरी पीपल्स पार्टी है, वो है पीपल्स पार्टी पी, यानी कि पीपल्स पार्टी पिंडी, जिसके सरबराह है आसिफ जरदारी। और आसिफ जरदारी ने हमें ये भी बताया है कि वो टिकट देंगे बिलावल, बेबी बिलावल को भी वही टिकट देंगे। और ये जो डॉक्टर कहलाते हैं, डॉक्टर आसिफ जरदारी, उन्होंने ये भी बताया कि उन्होंने जेल में जो पीएचडी की है मईशत पे, आप अंदाज़ा लगाएं, आप और मैं ये जो हम यूनिवर्सिटियों में जाके पीएचडी करते हैं ना, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये जो आसिफ जरदारी साहब ने जेल में पीएचडी की है ना, इस पीएचडी से वो मुल्क की मईशत को दुरुस्त करेंगे। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि आप और मैं जो इस मुल्क के शहरी हैं, हम 15, 16 साल, 18 साल मेहनत करके पीएचडी करें मईशत में या किसी और शोबे में, तो वो इस मुल्क के काम नहीं आ सकती। ये जो आसिफ जरदारी साहब ने जेल में पीएचडी की है, इससे वो मुल्क की मईशत दुरुस्त करेंगे। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस किस्म के हालात हैं इस मुल्क के। अब आपके पास ऑप्शन क्या है, या तो जेल के पीएचडी आसिफ जरदारी मईशत ठीक करेंगे, या डार साहब ठीक करेंगे मईशत, जो अकाउंटेंट हैं, 2 + 2 जो 4 करते हैं, वो मईशत ठीक करेंगे। और जो उन्होंने अभी पिछले दिनों किया शहबाज शरीफ की हुकूमत में, महंगाई का जो कमर तोड़ काम किया उन्होंने, वो काम दोबारा होगा जब नवाज शरीफ साहब आएंगे। अब आप मुझे बताएं कि ये जो 400 ख़ानदान पिंडी ने बनाए हैं और ये जो मुख्तलिफ जाली इलेक्शन करके आ जाते हैं हुकूमत में और पिंडी के साथ मुल्क के, इस मुल्क पर काबिज़ हैं, उसके तमाम वसाइल पर काबिज़ हैं, अगर यही एक दफ़ा फिर जाली इलेक्शन से आए तो इस मुल्क की तकदीर कैसे बदलेगी? नहीं बदल सकती। मैं आपको ये बार बार समझा रहा हूँ, बात नहीं बदल सकती। इस मुल्क में सिर्फ एक पार्टी का राज है, एक पार्टी, और वो है पिंडी। पिंडी की पार्टी का इस मुल्क पे कब्जा है और ये आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, MQMP, JUIF, PTIL, यानी कि PTI लोटा, और ये उसकी 2 ब्रांचें अब बन गई हैं, IPP और PTI पार्लियामेंटेरियन, ये सारे जो हैं ये एक ही पार्टी हैं। और इन सारी पार्टियों में 400 ख़ानदान हैं जो पिंडी ने तैयार किए हैं, और वो उन 400 ख़ानदानों के साथ मिलके, नौकरशाही के साथ मिलके और बड़े कारोबारियों के साथ मिलके इस मुल्क पर काबिज़ हैं। जब तक ये कब्ज़ा नहीं छुड़ाया जाएगा ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता, ये तारीकियों में रहेगा। ये मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ कि आपका मेरा माजी तो तारीख हुआ, लेकिन अगर अपने बच्चों का मुस्तकबिल भी तारीख करना है तो इनको जाली इलेक्शन से कबूल कर लें। और अगर आपने अपने बच्चों का मुस्तकबिल रोशन करना है, पाकिस्तान को दुनिया में कोई इज़्ज़त और वक़ार दिलाना है, तो इन सब को माइनस करना पड़ेगा आपको।
اس کا طریقہ دو ہی ہو سکتے ہیں طریقے معنی سالو کرنے کے. ایک یہ کہ پرامن طریقے سے آپ کریں جو سنت نبوی بھی ہے، اور ایک یہ کہ خونی انقلاب سے ہو. آپ کے پاس موقع ہے. یہ جو جعلی الیکشن ہو رہا ہے 8 فروری کو، اس میں آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ ملک گیر احتجاجی تحریک چلائیں اور اس جعلی الیکشن کو مسترد کر دیں. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو ایک دفعہ پھر یہ تمام 400 خاندان اور پنڈی مل کر اس ملک کے وسائل کو مزید قرضے لے کر آپ کے اوپر بوجھ ڈالیں گے اور کھا جائیں گے سارے وسائل. یہ اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں کا مستقبل بھی تاریک ہو؟ تو آپ کی مرضی ہے، آپ قبول کر لیں جعلی الیکشن کو. پھر روئیں مت، پھر یہ مت کہیں کہ جی ہم مر گئے، چینی کہاں چلی گئی اور گھی کہاں چلا گیا اور بجلی پیٹرول کہاں چلا گیا. پھر یہ مت کہیں، کیونکہ اگر آپ بے عملی کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ان تمام لوگوں کو قبول کرنا چاہتے ہیں بار بار، تو پھر شکوہ کس سے کر رہے ہیں؟ آپ کس سے شکوہ کر رہے ہیں بھائی؟ آپ اپنے منہ پر خود تھپڑ ماریں، کیونکہ آپ خود اس کے ذمہ دار ہیں اپنے بچوں کے مستقبل کو تاریک کرنے کے. اور میں آپ کو یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ آپ کوئی لانگ مارچ کریں اور آپ پنڈی پہنچ جائیں اور اسلام آباد پہنچ جائیں. نہیں، میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے ہی ضلع میں، اپنے ہی شہر میں، اپنے ٹاؤن میں، اپنے گاؤں میں احتجاج کریں، اس کی ویڈیوز بنائیں، اس کی تصویریں بنائیں، اس کو سوشل میڈیا پہ ڈالیں. آپ سب کے پاس فون موجود ہے، اب اس کو سوشل میڈیا پہ ڈالیں. لیکن باہر نکلنا پڑے گا آپ کو، چاہے اپنے شہر میں آپ نکلیں. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو یہ قبضہ جاری رہے گا. آزادی کی تاریخ ہر ملک میں 2 مراحل میں ہوتی ہے. ہر ملک میں، کسی بھی ملک کی تاریخ آپ دیکھ لیں، امریکہ ہو، روس ہو، چین ہو، جرمنی ہو، فرانس ہو، یوروگوئے ہو، برازیل ہو، ہر جگہ آزادی کی تاریخ 2 مرحلوں میں ہوتی ہے. پہلے مرحلے میں آپ بیرونی قوت کو باہر نکالتے ہیں، جو ہم نے کیا 1947 میں. دوسرے مرحلے میں آپ جو براؤن صاحب چھوڑ کے گئے ہیں بیرونی قوتیں، ان کو نکالتے ہیں. اور یہ اب موقع ہے براؤن صاحب کو نکالنے کا. اور اس کے لیے آپ کو ملک گیر تحریک چلانی ہوگی، ورنہ یہ 40% مہنگائی، یہ کمر توڑ، یہ خودکشیاں یہ جاری رہیں گی، یہ ناانصافیاں جاری رہیں گی. تو میری آپ سے درخواست ہے، یہ جو کھیل تماشے کر رہے ہیں، باپ بیٹے کی لڑائی ہے، بھائی بھائی کی لڑائی ہے، چچا بھتیجوں کی لڑائی ہے، یہ کیا مذاق بنایا بھائی؟ کیا یہ مسائل ہیں ہمارے ملک کے؟ جو اصلی مسائل ہیں ان پہ کیا بات ہو رہی ہے؟ یہ جیو والوں کو بھی اور تمام جو چینل بنے ہوئے ہیں، ان کو بھی بس یہی چاہیے ڈرامہ کہ باپ بیٹے کی لڑائی ہو گئی، چچا بھتیجے کی لڑائی ہو گئی، چچا بھتیجی کی لڑائی ہو گئی. ان کو یہی پسند ہے تاکہ اصلی مسائل پر بات نہ ہو سکے. اصلی مسئلہ یہ ہے کہ ملک میں پرتشدد تحریک بھی چل رہی ہے. بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں اور پنجاب تک پہنچ چکی ہے. وہ یا تو وہ پرتشدد تحریک کامیاب ہوگی اور اس پنڈی کے قبضے کو چھڑائے گی، یا آپ کو اور مجھے مل کے پرامن راستے سے اس ملک کو آزاد کرانا ہوگا. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. معنی سالو کرنا ضروری ہے. اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ نہ ملک بچے گا، نہ جمہوریہ بچے گی، نہ آپ کا اور میرا کوئی مستقبل ہوگا، نہ ہمارے بچوں کا کوئی مستقبل ہوگا. آپ دیکھ لیں غزہ میں کیا ہو رہا ہے، آپ دیکھ لیں روہنگیا کے ساتھ کیا ہوا، آپ دیکھ لیں کشمیر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہی ہوگا ہم سب کے ساتھ اگر ہم نے پرامن تحریک نہیں کی، شروع کی، اور ان غاصبوں سے اس ملک کو آزاد نہیں کیا. میں التجا کر رہا ہوں، آپ سے درخواست کر رہا ہوں، اس پر غور کریں اور اپنے اپنے علاقوں میں نکل کر احتجاج کریں اور اس ملک کو آزاد کرائیں. شکریہ.